वेलकम अगेन टू न्यू लाइफ ट्रस्ट चैनल। दिस इज इवेंजलिस्ट मेहताब गिल। आज एक बार फिर से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप जो इस वीडियो का थंबनेल है उसको देखकर ज़रूर समझ गए होंगे कि मैं किस ताल्लुक से बात करने वाला हूँ। आज एक बार फिर से डॉक्टर जमील नासिर साहब ने उसी पैगाम जो कि उन्होंने क्रिसमस के ताल्लुक से दिया, जिसका उन्वान था क्या मुकद्दसा मरियम अब्दी कुंवारी है, उस तसलसल को बरकरार रखते हुए आज एक बार फिर से उन्होंने एक वेरी शॉर्ट क्लिप उन्होंने अपने किसी पुराने मैसेज में से लेकर उसको आज दोबारा से अपने चैनल पर अपलोड किया है। मेरी इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि मैं, जिस तरह आप सबने देखा पिछले पैगाम के रिस्पॉन्स को भी आपने सुना होगा, और उसमें जो खुदा के कलाम के हकायक जिस तरह खुदा के कलाम में लिखे हैं उस तरह से मैंने आपके सामने पेश किए हैं। मेरी दुआ है कि डॉक्टर जमील नासिर साहब खुदा के कलाम को जिस तरह से खुदा के कलाम में लिखा है उस तरह खुदा उनको तौफीक बख्शे कि वो उस तरह से उसको पेश कर सकें। हाँ, ये ज़रूर कहा जा सकता है कि मेरे ख्याल में मुझे ऐसा लगता है कि ये हो सकता है। तो डायरेक्टली हम खुदा के कलाम को नहीं कह सकते कि खुदा के कलाम में ये लिखा है। जिस तरह आप देखिए कि माजी में जब वो रिस्पॉन्स मैंने रिकॉर्ड किया तो उसमें भी फरिश्ता के ताल्लुक से बारहा वो यही फरमा रहे थे कि फरिश्ते ने ये कहा। तो जब फरिश्ते ने, हम कहते हैं ये कहा, तो फिर उस वक्त वो खुदा का कलाम बन जाता है, क्योंकि खुदा फरिश्ते ने जो बात भी कही है वो हमें खुदा के कलाम में से ही पता चलता है। इसी तरह से आज भी जब डॉक्टर जमील नासिर साहब ने अपनी वीडियो अपलोड की है, इट्स अ वेरी शॉर्ट क्लिप जो उन्होंने अपने माजी में से किसी मैसेज में से लिया, और वो काफी पुराना लगता है मैसेज जो उन्होंने दिया होगा, उसमें से एक क्लिप लिया है। और वो क्लिप क्या है उस पर भी अभी हम जाएंगे और उसको भी देखेंगे। मेरा ख्याल है कि सबसे पहले हमें वो क्लिप देख लेना चाहिए, देन उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। आइए वो क्लिप हम देख लें। जब सूरज नहीं है, जब चांद नहीं है, जब सितारे नहीं थे, जब सयारे नहीं थे, जब इजरा में फल्क नहीं थे, जब नैरे अकबर नहीं था, जब नैरे असगर नहीं था, जब आसमान नहीं था, जब जमीन नहीं थी, जब कायनात और कायनात का जर्रा जर्रा मां से वजूद में नहीं आया था, यहाँ तक कि जब आदम भी नहीं था, हवा भी नहीं थी, मुकद्दसा मरियम उस वक्त से खुदा के मंसूबे के अंदर मौजूद थी और उसका हिस्सा थी। अब कई लोग परेशान हो जाएंगे। जब कुछ नहीं था, यहाँ तक कि आदम और हवा भी नहीं थे, तब से वो खुदा के मंसूबे के अंदर शामिल है। जी साथियों, आपने इस क्लिप को देखा। इसमें डॉक्टर जमील नासिर साहब ने उसी तसलसल को बरकरार रखा है और मुकद्दसा मरियम के ताल्लुक ही से एक शॉर्ट क्लिप अपने किसी पुराने मैसेज में से एडिट करके उसको उसके ऊपर दिया है। इसको पेश करने की क्यों ज़रूरत उनको पेश आई ये मैं तो नहीं जानता हूं, लेकिन हाँ मैं ये समझता हूं कि जो उनका पिछला उन्वान जो उन्होंने अपने पैगाम के ऊपर जो थंबनेल में दिया था वो मैं अभी आपके सामने पेश कर भी देता हूं। आप ये देख सकते हैं कि इसमें जो टॉपिक दिया गया था वो था क्या मुकद्दसा मरियम अब्दी कुंवारी है। तो डॉक्टर साहब ने उस पूरे पैगाम में इस टॉपिक को टच नहीं किया, इस अब्दी कुंवारी के उन्वान को उन्होंने टच नहीं किया। उन्होंने बाकी तमाम बातें जो है वो की, लेकिन इस टॉपिक को उन्होंने उस तरह से पेश नहीं किया। मैं ये समझता हूं, मुझे ये लगता है कि शायद उस कमी को पूरा करने के लिए इस आज के क्लिप को उन्होंने अपने चैनल पर अपलोड किया है। तो अगर हम इसकी बात करें, इस क्लिप की बात करें, तो इसमें डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि जो मुकद्दसा मरियम है, हजूरुल मसीह की वालिदा माजिदा जो है, वो दुनिया की तमाम चीज़ें जब बनाई गई, यानी कि 6 दिन में खुदा ने जो कुछ भी बनाया उस सब से पहले जो है वो खुदा के मंसूबा में जो मरियम मुकद्दसा है वो खुदा के मंसूबा में थी और वो इसका हिस्सा थी। ये लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किए हैं। तो यहां से मुझे लगता है कि शायद वो अब्दी कुंवारी के टॉपिक को उन्होंने उससे रिलेट करने की कोशिश की है। मैं अब आपको बताता चलूं कि खुदा के कलाम में तो ये लफ्ज बा लफ्ज इस तरह से तो नहीं लिखा हुआ कि वो खुदा के मंसूबा में शुरू से थी, ना अहद अतीक में और ना ही अहद जदीद में इसका कहीं जिक्र मिलता है। लेकिन
جب ہم کلام خدا کے آغاز کو دیکھتے ہیں، پیدائش کی کتاب کو دیکھتے ہیں جو بائبل مقدس کی پہلی کتاب ہے، تو اس کے تیسرے باب کی 15ویں آیت میں جب آدم اور حوا سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو اس وقت خدا اس بابت جو ہے وہ ضرور ایک پیش گوئی کر دیتے ہیں، ایک جو ہے وہ پہلے ہی سے اس کے بابت ہمیں بتا دیتے ہیں، جس میں آپ دیکھیے، میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ یہ خدا باپ نے جو ہے وہ اس وقت میں جب گناہ سرزد ہو گیا، اس کے بعد خدا نے اس بات کو جو ہے وہ اس خوشخبری کو، اس آنے والے وقت کی پیش گوئی کو انہوں نے بتا دیا کہ میں سانپ اژدہا اور یعنی کہ ابلیس اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، عورت میں سے ایک آئے گا جو سانپ کے سر کو کچلے گا اور اس کی سانپ جو ہے وہ اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ تو عورت کی نسل میں سے یعنی کہ ایک ایسی عورت جس کا مرد سے کوئی ریلیشن، فزیکل ریلیشن نہیں ہوگا، اس میں سے ایک بچہ جو ہے وہ پیدا ہوگا۔ یہ در حقیقت اس بارے میں پیش گوئی ہمیں مل جاتی ہے۔ تو یہ کب ہے؟ یہ پیش گوئی ملتی ہے کائنات کی تمام تر چیزیں بننے، آدم اور حوا کے بنائے جانے کے بعد۔ خدا جب گناہ سرزد ہوتا ہے آدم اور حوا سے، تب خدا یہ بات کرتا ہے۔ لیکن میں یہ بھی بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ خدا نے گو کہ اس کو ظاہر کر دیا ہے، لیکن اس کے باوجود خدا ہر چیز جانتا ہے کہ خدا جب سے ہے، کسی کو نہیں پتا خدا کب سے ہے۔ یہ خدا ہی کی ذات ہے جو عبدالآباد ہے، ہمیشہ رہے گی، اور ابدی ہے جس کی ذات، یہ خدا ہی ہے۔ اور جب سے خدا ہے، خدا کو ہر چیز کا پتہ ہے، خدا کو آخری دن تک کا پتہ ہے، اور آخری دن کے بعد عدالت کا بھی پتہ ہے، عدالت کے دن کیا ہوگا یہ بھی اس کو پتہ ہے۔ خدا کو ہر چیز کا علم ہے، سب کچھ اس کے نالج میں ہے، خدا ہر چیز کو پہلے ہی سے جانتا ہے۔ تو اگر اس تناظر میں بات کی جائے تو پھر میں یہ کہنا مناسب سمجھتا ہوں کہ نہ صرف بی بی مریم مقدسہ وہ، بلکہ ڈاکٹر صاحب آپ، میں اور دنیا کے تمام لوگ جو ہیں وہ خدا کے آلریڈی پلان میں تھے۔ تو یہ جب میں یہ کہتا ہوں کہ پلان میں تھے، تو اس کے تعلق سے ایک بڑی خوبصورت ہمیں گواہی بھی جو ہے بائبل سے مل جاتی ہے۔ میں ایک حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، یرمیہ نبی کے صحیفہ میں سے، اس کے پہلے باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، اس سے پیشتر کہ میں نے تجھے بطن میں خلق کیا، میں تجھے جانتا تھا، اور تیری ولادت سے پہلے میں نے تجھے مخصوص کیا اور قوموں کے لیے تجھے نبی ٹھہرایا۔ تو جب میں اس آیت کو پڑھتا ہوں تو اس آیت کو پڑھ کر مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ جب خدا یرمیہ سے بات کرتا ہے تو خدا سے کہتا ہے کہ اس سے پیشتر کہ میں نے تجھے بطن میں خلق کیا، میں تجھے جانتا تھا۔ یہ جو تھا کا لفظ ہے نا، یہ ماضی سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا پہلے ہی سے جو ہے ماضی میں، اس کے پیدا ہونے سے، جو اس کا پیدا ہونے کا پریزنٹ ہے، اس سے پہلے ہی خدا جانتا تھا کہ میں اسے اس کے ماں کے بطن میں خلق کروں گا۔ تو یہاں سے اگر ہم دیکھیں تو پھر تو خدا کو نہ یرمیہ کا بھی پتہ ہے، اور خدا کو تمام لوگوں کا اس طرح سے پتہ ہے۔ آپ دیکھیں لکھا ہے کہ میں تیری ولادت سے پہلے میں نے تجھے مخصوص کیا اور قوموں کے لیے تجھے نبی ٹھہرایا۔ اس کے ولادت سے پہلے خدا نے اس کو جو ہے وہ مخصوص بھی کر دیا تھا، اور اس کو قوموں کے لیے جو ہے وہ نبی بھی ٹھہرا دیا تھا۔ تو جب اس کو بنیاد بنا کر میں دیکھتا ہوں تو پھر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ خدا کو تو اس طرح سے تمام ان لوگوں کا جو دنیا میں آئے ہیں یا آنے والے ہیں، خدا کو ہر ایک کا پہلے ہی سے پتا تھا۔ تو اس تناظر میں یہ بات کہنا بری نہیں ہوگی، لیکن ہاں اگر ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ اس ٹاپک کو لے کر اس تسلسل کو چلا رہے ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہوگا، کیونکہ ابدی جو کا مطلب ہے آغاز سے، شروع سے جو ہے وہ کماری نہیں ہے، وہ کماری ہے جب خدا نے اس بی بی مریم کو اپنے ماں باپ کے بطن سے پیدا کیا، اس کے بعد وہ جوان ہوئی، جوان ہونے کے بعد وہ بلوغت کو پہنچی، اور جب وہ بلوغت کو پہنچی تو بغیر کسی مرد کے ریلیشن کے خدا نے ان کو اپنے فرشتہ کے ذریعہ سے اس بات کی خوشخبری پہنچائی کہ وہ حاملہ ہوں گی۔ یہاں اس سارے سینیریو میں ہمیں جو ہے وہ ابدی
कंवारी होने के ताल्लुक से अगर इस तसलसल को देखा जाए तो फिर यहाँ पर आकर एक गड़बड़ जो है वो महसूस होती है। ऑलरेडी खुदा हर एक को जानता है कि वो जिसको मैंने भेजना है, पैदा करना है, वो क्या करेगा, वो कैसा होगा, उसका किरदार कैसा होगा, उसकी आखिरत कैसी होगी, इस खुदा को सब चीज़ों का पता है। सो वो खुदा ही क्या जिसे हर चीज़ का पता ना हो। सो गॉड इज़ ऑल नोइंग गॉड, और उससे तमाम चीज़ों का इल्म है। सो मैं ये समझता हूँ कि आज की ये वीडियो जो है, अगर उस एक तसलसल को लेकर आपने अपलोड की है तो फिर ये मेरा ख्याल है कि गलत है। मैं उम्मीद करता हूँ और खुदा के हुजूर अपने दस्ते दुआ बुलंद करते हुए खुदा के हुजूर इल्तिजा करता हूँ कि खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे और कलाम की बातों को जिस तरह से कलाम में लिखी हैं उसी तरह से आपको पेश करने की तौफीक बख्शे। ना सिर्फ आपको, मुझे, बल्कि दुनिया के तमाम खुदाम को खुदा ये करने की तौफीक दे। उम्मीद करता हूं नाजरीन आपको इस वीडियो से जरूर बरकत हासिल हुई होगी। एक नई वीडियो और नए पैगाम के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज।